खबरदार, शहरी गैर ज़रूरी बाहर ना निकलें। गर्मी का पारा हाई, कराची में हीट वेव अलर्ट जारी। 23 अप्रैल तक गर्मी ही गर्मी होगी। पारा 41 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंचने का इम्कान। पानी का ज़्यादा इस्तेमाल करें, तिबी माहिरीन का शहरियों को मशवरा। मज़ीद तफसीलात जानते हैं रिमशा इस्माइल से। जी रिमशा, बताइएगा। जी बिल्कुल, शहर कायद में गर्मी की शिद्दत बरकरार है और आज जो है महकमा मौसमियात की जानिब से बताया गया कि दर्जा हरारत 41 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाएगा। लिहाजा शहरियों को जो है वो एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत की गई है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है जिना अस्पताल के डॉक्टर अब्दुल वहीद। इनसे बात करते हैं और पूछते हैं कि क्या एहतियाती तदाबीर होनी चाहिए शहरियों को और क्या ऐसा खाना चाहिए जिससे जो है गर्मी में, क्योंकि ऐसी चीज़ें नहीं खानी चाहिए जिससे आप बीमार हो जाए, तो क्या चीज़ खानी चाहिए, क्या नहीं खानी चाहिए, और जो काश्तकार हैं, जो काम करते हैं, उनको किस मौसम में काम करना चाहिए, इस हवाले से बताएं। जी, बहुत शुक्रिया आपका कि आप लोगों ने एक अच्छा इनिशिएटिव लिया है ताकि हम पूरी पब्लिक को अवेयर कर सकें कि उसको कैसे प्रोटेक्ट करना है। जो इस अभी जो हीट वेव यहाँ कराची में आई हुई है उसको कैसे प्रिवेंट करें। हमारे पास जिना हॉस्पिटल में काफ़ी मरीज़ आना शुरू हो गए हैं। मोस्टली जो पेशेंट हैं वो डिहाइड्रेशन की वजह से आते हैं, जिसका गर्मी में पानी ज़्यादा लॉस हो जाता है। मोस्टली जो तबका वही होता है जो मज़दूर तबका है, जो दिहाड़ीदार तबका है, जो बाहर रोडों पे काम कर रहे हैं, उनको ये ज़्यादा मुश्किलात आती हैं। हम ये आपको एडवाइस करना चाहेंगे कि पानी का ज़्यादा इस्तेमाल करें, ORS का पानी ज़्यादा इस्तेमाल करें। जो बाहर धूप में जो मज़दूर काम कर रहे हैं, जो लोग भी बाहर काम कर रहे हैं, आप टोपियों का इस्तेमाल करें, टोपी पहनें, पानी का ज़्यादा इस्तेमाल करें। और ख़ुराक में जो ज़्यादा से ज़्यादा हम बोलते हैं कि फ्रूट्स का ज़्यादा इस्तेमाल किया जाए। वाटर लेमन आजकल बहुत कॉमन है, उसका ज़्यादा इस्तेमाल किया जाए। जो जूसेस हैं, जूसेस का ज़्यादा इस्तेमाल किया जाए इसमें। जी बिल्कुल, डॉक्टर हमारे साथ मौजूद थे और उनका कहना था कि जो एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें, ORS का इस्तेमाल करें, पानी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें, फ्रूट्स का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें, और बाहर जो मज़दूर हज़रात है यकीनन वो ज़्यादा जो है वो गर्मी से मुतासिर होते हैं, तो वो अपना ख्याल रखें, कैप का इस्तेमाल करें ताकि इस गर्मी की शिद्दत से जो है वो बचा जा सके। जी, जिना अस्पताल में डॉक्टरों की हड़ताल पर तनाज़ा खड़ा हो गया। एक ग्रुप ने हड़ताल ख़त्म कर दी, लेकिन दूसरा ग्रुप सरापा एहतजाज बन गया। डॉक्टर्स ने OPDs बंद करके एडमिनिस्ट्रेशन ब्लॉक को भी ताले लगा दिए। चेयरमैन YDA डॉक्टर फ़रख और डॉक्टर वहीद के सरबराही में एहतजाज भी किया गया। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे इब्राहिम रिंद से। जी इब्राहिम, बताइएगा। जी देखिए, बिल्कुल इस वक्त हम मौजूद है जिना अस्पताल कराची में, जहां पर जिना अस्पताल के डॉक्टरों के एक ग्रुप ने अभी भी जिना अस्पताल के अंदर तमाम OPDs का बाइकाट किया हुआ है और एहतजाज का सिलसिला जारी रखा हुआ है। एडमिनिस्ट्रेशन ब्लॉक को बिल्कुल ताला लगाकर बंद कर दिया है और यहाँ पर जो अफसरान हैं एडमिनिस्ट्रेशन ब्लॉक में बैठते हैं वो यहाँ पर शदीद एहतजाज कर रहे हैं और यहाँ पर ताला लगा दिया है एडमिनिस्ट्रेशन ब्लॉक को भी। तो हम बात करेंगे चेयरमैन YDA डॉक्टर फ़रख रऊफ से कि वो इस हवाले से क्या कहेंगे। सबसे पहले तो मैं एक पैगाम देना चाह रहा हूँ हेल्थ सेक्रेटरी साहब को कि मसला कहाँ था, कहाँ है, कहाँ चला गया। हमारे डॉक्टर्स जिनको यहाँ आके अटेंडेंट ने मारा, उन्हीं के ऊपर FIR हुई, ना ही वो जो बंदे थे पकड़े गए, ना ही FIR ख़त्म हुई। एक हमारे YDA पाकिस्तान के जो जनरल सेक्रेटरी हैं, यहाँ के असिस्टेंट डायरेक्टर हैं, जो हमारे डॉक्टर के साथ खड़े हुए, उसके ऊपर आपने FIR कटवाई। चले आप मेडिकल के डॉक्टर्स के ऊपर FIR काट रहे हैं तो बात समझ जाती है, आप पर्सनल हो रहे हैं, आप यंग डॉक्टर्स के साथ पर्सनल हो रहे हैं। वो FIR ख़त्म नहीं हुई, आपने उसका तबादला कर दिया हेल्थ केयर कमीशन, हेल्थ डिपार्टमेंट में। फरूख के साथ साथ पेट्रन इन चीफ हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर उमर सुल्तान, उनसे पूछेंगे वो इस हवाले से क्या कहेंगे। कल कलाम तो किसी डॉक्टर पिट रहा होगा, कोई साथ आके खड़ा भी नहीं होगा, कोई FIR भी नहीं कटवाने जाएगा। आपने PSF के कहने पे उस डॉक्टर को ट्रांसफ़र किया जो कि जिन्होंने यहाँ गुंडों के खिलाफ FIR कटवाई, तो हम ये इसके सख्त अल्फाज में मजम्मत करते हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर उमर सुल्तान और डॉक्टर फ़रख रऊफ। एडमिनिस्ट्रेशन ब्लॉक जो है जिना अस्पताल का एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर का ऑफिस है, एडमिनिस्ट्रेशन ब्लॉक है, इसको ताला लगा रहेगा जब तक इनके मुतालबत पूरे नहीं होंगे और OPD भी मुकम्मल तौर पर बंद रहेंगी। जी, बुलेटिन में आगे बढ़े और आपको बताएं, सिंध हुकूमत कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स को नई गाड़ियां देगी। नई गाड़ियों की खरीदारी के लिए मजमूई तौर पर 5.5 अरब के अखराजात होंगे। 6 कमिश्नर्स और 29 डिप्टी कमिश्नर्स को नई गाड़ियां दी जाएंगी। कमिश्नर्स को 1 करोड़ 80 लाख रुपए की फॉर्चुनर और डिप्टी कमिश्नर्स को 1 करोड़ 44 लाख की रेवो गाड़ी दी जाएगी। महकमा खजाना की जानिब से गाड़ियों की कंपनी को रकम जारी कर दी गई। मजीद जानते हैं खुर्शीद रहमानी से। जी खुर्शीद, बताइएगा।
जी, सिंध के जो कमिश्नर्स हैं, डिप्टी कमिश्नर्स हैं, उनके लिए खुशखबरी है कि सिंध हुकूमत ने इन तमाम अफसरान को नई गाड़ियाँ देने की जो है वो असम्बली मंजूर की थी और अब इनको नई गाड़ियाँ दी जाएंगी। सिंध के जो 29 अजला हैं और 29 डिप्टी कमिश्नर को और 6 कमिश्नर्स को नई गाड़ियाँ दी जाएंगी। जो तफसीलात हमारे पास आई वो हम आपसे शेयर करते हैं। उसके मुताबिक जो है वो सूबे के तमाम कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर्स को नई गाड़ियों की जो रकम है वो जारी कर दी गई। इस हवाले से 6 कमिश्नर और 29 डिप्टी कमिश्नर्स को जो है वो नई गाड़ियों की खरीदारी के लिए महकमा ख़जाना ने जो है रकम है वो जारी की है। नोटिफिकेशन के मुताबिक नई गाड़ियों के लिए मजमूई तौर पर जो है वो 5.5 अरब रुपये के अखराजात होंगे। इस हवाले से कमिश्नर्स को 1 करोड़ 80 लाख रुपये की फार्चुनर और डिप्टी कमिश्नर को 1 करोड़ 44 लाख रुपये की रिव्यू गाड़ी दी जाएगी। मजमूई तौर पर महकमा ख़जाना की जानिब से गाड़ियों की रकम जो है कंपनीज़ को अरसाल कर दी गई है, जबकि नई गाड़ियों की मजमूई तौर पर 5.5 अरब रुपये इसके अखराजात होंगे। सिंध में जो हमारा जो इंतज़ामी उमूर है उसमें कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स का एक बड़ा रोल है और उनकी कारकर्दगी को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए सिंध हुकूमत ने ये फ़ैसला किया था और अब जो है वो उनको नई गाड़ियाँ दी जाएंगी ताकि वो अपनी जो रोज़मर्रा की उनकी जो पेट्रोलिंग होती है, मुख्तलिफ जगह के विज़िट्स करने होते हैं, मुख्तलिफ जगह के दौरे करने होते हैं कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स ने, तो उनकी आमदोरफ्त के लिए, उनकी सहूलियत के लिए अब नई गाड़ियों में वो अपना सफ़र जो है वो जारी रख सकेंगे और अपने जो उनके दिए गए जो अजला होते हैं, जो उनके एरियाज़ होते हैं, उसके अंदर वो उन इलाकों का बतौर खूबी जो है वो अपनी जो लग्जरी गाड़ी है उसके अंदर वो दौरा कर सकेंगे। जी अच्छा खुर्शीद, ये बताइएगा कि एक ऐसा सूबा, एक ऐसा मुल्क जहां पर सैकड़ों अफराद को बुनियादी सहूलियात मुयसर नहीं, वहां सिर्फ 35 अफसरान की नई गाड़ियों के लिए 5 अरब रुपए खर्च किए जा रहे हैं। एक आम शहरी की हैसियत से आप क्या समझते हैं, आया ये शाह खर्ची नहीं? देखें, ये जो मजमूई तौर पर जो मुल्क में इस वक्त जो महंगाई की सूरत हाल है, उसके अलावा जो हम कर्ज़ की सूरत हाल की बात करें तो उसमें मैं समझता हूँ एक आम आदमी की हैसियत से, एक आम शहरी की हैसियत से अगर ये बात की जाए तो वो किसी तौर पर भी जो है वो इस बात को मस्बत नहीं लेगा, बल्कि ये कहेगा कि मज़ीद ये ख़जाने पर बोझ है और इस बोझ को मज़ीद कम करना चाहिए था। आप मज़ीद जो है वो 5 अरब रुपये का से ज़ायद की रकम का जो है महकमा ख़जाना सिंध के ऊपर जो है वो बोझ पड़ गया है। अल्टीमेटली इसका असर जो एक आम शहरी पर भी पड़ता है और आम शहरी जो है वो तमाम टैक्सेस भी अदा करता है, लेकिन बदकिस्मती से हमारा जो सिस्टम है, हमारा जो निज़ाम है, उसमें बुनियादी जो सहूलियात हैं वो आम शहरी को मैसर नहीं है, जिसमें जो म्यूनसिपल सर्विसेज होती हैं मुख्तलिफ शहरों में इस वक्त जो है वो पानी की किल्लत का बहरान है। उसके अलावा जो हमारे म्यूनसिपल सर्विस जो सीवरेज का सिस्टम है उसके अंदर भी मामलात बड़े दीगर गू हैं। तो आम शहरी की हैसियत से आम लोगों का जो रवैया है और उस पर जो असरात हैं वो मनफी ही जाएंगे। अब चूँकि ये सरकारी सतह का मामला है और जो ब्यूरोक्रेसी है और जो कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर है उनकी एक लेवल पोस्ट है, उस लेवल पोस्ट को बरकरार रखने के लिए, उनकी जो विज़िट्स को बेहतर बनाने के लिए उनकी गाड़ियों के हवाले से ये फैसला किया गया था। आम शहरी की हैसियत से मैं समझता हूँ इसको मनफी नज़र से देखा जाएगा, क्योंकि अब सरकारी सतह पर जो है वो उसका जो पोस्ट लेवल है उस लेवल को देखते हुए ये फैसला किया गया होगा। जी खुर्शीद, अपडेट करने के लिए बहुत शुक्रिया। शहर के मुख्तलिफ शाहराहों पर कैब रिक्शों पर पाबंदी, ट्रैफिक पुलिस ने सख्ती से अमल दरामद शुरू कर दिया। ट्रैफिक पुलिस की जानिब से 4 रोज़ में मुख्तलिफ इलाकों में 60 मुकदमात दर्ज किए जा चुके हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं सलमान सलीम से। जी सलमान, आगाह कीजिएगा। देखिए, बिल्कुल शहर की 11 ऐसी अहम शाहराहें हैं जहां पर कैब रिक्शों पर पाबंदी आयद की गई है। उन्हीं ट्रैफिक सेक्शंस में एक ट्रैफिक सेक्शन शार फैसल भी है। इस वक्त हम शार फैसल ट्रैफिक सेक्शन पे मौजूद हैं और यहां पर भी जो है वो कैब रिक्शा चलाया जा रहा था, जिसके ख़िलाफ़ ट्रैफिक पुलिस की जानिब से बेदर पे कार्रवाइयाँ की गई हैं, मुकदमा दर्ज किए गए हैं। इस वक्त हमारे साथ ट्रैफिक पुलिस अफसर मौजूद है। ये बताइएगा कि ट्रैफिक की रवानी में काफ़ी खलल पैदा करते हैं ये कैब रिक्शे। आप लोगों ने पाबंदियाँ की हैं, पाबंदी लगाई है, कितने डिटेन किए हैं, कितने मुकदमात किए हैं? हमारे अफसरान बाला जैसे DI साहब ट्रैफिक हैं और कमिश्नर साहब कराची के हुक्म के मुताबिक जो रिक्शे आते गए हम लोगों ने कार्रवाइयाँ की हैं, FIR कटाई हैं। अब मज़ीद भी कोशिश यही कर रहे हैं, क्योंकि मज़ीद देखने में ज़्यादा नहीं आ रहा है, क्योंकि हम तो कोशिश करेंगे धूप में खड़े हैं, इसलिए क्योंकि रक्षा ना निकल जाए हमारे यहाँ पे, लेकिन रक्षे आ नहीं रहे पीछे से। बाकी कार्रवाइयाँ की, FIR कटाई हैं, 6-7-8 FIR नहीं है और ये रक्षे देखें अभी भी रक्षे खड़े हैं। अच्छा, ये बताइएगा, वैसे तो इन रक्षों को जो है वो 5 सीटर कहा जाता है, लेकिन जो इसके ड्राइवर हैं वो कितने लोग बिठाते हैं इसमें? इसी बिना पे तो असल में तो ये प्रॉब्लम करते हैं, क्योंकि ये जब जगह जगह रोक लेते हैं रक्षे, इसमें भी ट्रैफिक की रवानी में बड़ा फ़र्क पड़ता है और खलल आता है। इसलिए हमारे अफसरान वालों ने ये देखते हुए इन पर सख्ती से पाबंदी लगाई और इस पर अमल पैरा है। हम कोशिश यही कर रहे हैं कि अपने हाथ से
کہ ہمارے ہاتھ سے یہ کہنا ہو کہ یہ کسی بھی ناجائز کام ہو جائے. ہم تو کوشش یہی کر رہے لوگ ہیں. بٹھاتے ہیں رکشے میں؟ یہ ویسے تو یہ سیٹوں کے حساب سے تو یہ 4-5 سیٹر ہی ہے، اور جبکہ اس پہ پابندی ہو گئی ہے. کمشنر کراچی کی طرف سے لیٹر بھی موصول ہوا ہے ہمارے کو، اس پہ کارروائی ہو رہی ہے اور انشاءاللہ آگے کارروائی جاری رہے گی. بہت شکریہ. دیکھیں بالکل میرے کیمرہ مین سجاد آپ کو دکھا سکتے ہیں. ویسے تو جو ہے یہ 5 سیٹر رکشہ ہے، لیکن 3 آگے بیٹھتے ہیں، 3 اس کے پیچھے بیٹھتے ہیں اور 3 جو ہے وہ سب سے پیچھے بیٹھتے ہیں. مطلب کہ 5 سیٹر کی جگہ 9 لوگ جو ہے وہ اس کے اندر بٹھائے جاتے ہیں. یہاں پر گیس کٹیں بھی لگی ہوئی ہیں جس کے اوپر پابندی عائد کی گئی ہے. تاہم ٹریفک پولیس کی جانب سے ابھی ادھر پہ کارروائیاں جاری ہیں. ہمارے پولیس ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ اب تک 60 مقدمات جو ہے وہ ان کیب رکشاؤں کے خلاف درج کیے جا چکے ہیں، جس میں سے متعدد جو رکشہ ڈرائیور ہیں ان کو گرفتار بھی کیا گیا ہے اور ان کو اجازت نہیں دی جائے گی. پہلے فیز کے اندر 2 ماہ کے لیے یہ روٹ کے اوپر پابندی لگائی گئی ہے. سیکنڈ فیز کے اندر کراچی کی اور ایسی اہم شاہراہیں ہیں جہاں پر ان رکشوں کے اوپر پابندی عائد کی جائے گی. جی جناح اسپتال میں مریضوں اور لواحقین کے درمیان جھگڑا. ڈاکٹروں نے ایڈمنسٹریشن بلاک کو تالا لگا کر دھرنا دے دیا. انتظامی امور درہم برہم. ایگزیکٹو ڈائریکٹر، ڈپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹر، ایڈمن 1، ایڈمن 2 اور ریکارڈ روم بند. مسائل لے کر آنے والے اور انتظامی افسران پریشان. مزید تفصیلات جانتے ہیں ابراہیم رند سے. جی ابراہیم بتائیے گا. جی دیکھیں بالکل جناح اسپتال کراچی میں ڈاکٹروں اور لواحقین کے درمیان ہونے والا جھگڑا جو بڑھ گیا ہے اور جناح اسپتال کے جو ڈاکٹروں کا ایک گروپ ہے ڈاکٹر عمر سلطان گروپ، انہوں نے جناح اسپتال کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر آفس کو تالا لگا دیا ہے، ایڈمنسٹریشن بلاک کو مکمل تالا لگا دیا ہے، جس کی وجہ سے ایڈمن 1، ایڈمن 2، ایگزیکٹو ڈائریکٹر کا آفس، اسسٹنٹ ڈائریکٹر کا آفس، ڈپٹی ڈائریکٹر کا آفس سمیت 5 سے 8 جو دفتر ہیں وہاں پہ انتظامی امور دھرم بھرم ہو چکے ہیں. جو فائلیں لے کر آ رہے ہیں افراد، متاثرین یا دیگر ڈاکٹر یا پیرامیڈیکل اسٹاف یا نرسز، ان کو بھی شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے کیونکہ انہوں نے تالا لگا کے دھرنا دیا ہوا ہے گیٹ کے اوپر. اس وجہ سے شدید مشکلات کا ان کو سامنا ہے. ڈاکٹروں کا کہنا ہے، خاص طور پہ ڈاکٹر فاروق کا اور ڈاکٹر عمر سلطان کا، کہ جب تک ان کے مطالبات پورے نہیں ہوں گے وہ احتجاج کا سلسلہ جاری رکھیں گے اور ڈائریکٹر آفس کے سامنے جو دھرنا جاری رکھیں گے اور تالا بھی لگائے رکھیں گے. اس حوالے سے ان کا کہنا ہے کہ ڈاکٹر عمران یاسین عمرانی کا جو تبادلہ کیا گیا محکمہ صحت میں وہ فوری طور پہ واپس کیا جائے. جو FIR کاٹی گئی ہے اس کو کلاس کیا جائے اور جو ملوث اسٹوڈنٹ ہیں اس معاملے میں، جو ملوث جنہوں نے ڈاکٹروں کو تشدد کا نشانہ بنایا، ان کو فوری طور پہ معطل کیا جائے، ان کے داخلے بھی کینسل کیے جائیں اور اس حوالے سے مداخلت کا سلسلہ ختم کیا جائے تو ہی یہ اسپتال کے ایڈمنسٹریشن بلاک سے تالا ہٹایا جائے گا. دیگر صورت میں OPD کا بائیکاٹ جاری رہے گا. جی ابراہیم، اپڈیٹ کرنے کے لیے بہت شکریہ. انا للہ و انا الیہ راجعون. جسٹس ریٹائرڈ سرمد جلال عثمانی انتقال کر گئے. نماز جنازہ کل ادا کی جائے گی. جسٹس ریٹائرڈ سرمد جلال عثمانی کچھ عرصے سے علیل تھے، نجی ہسپتال میں زیر علاج تھے. ان کی کیا خدمات رہیں، تفصیلات جانتے ہیں میر کیریو سے. جی میر بتائیے گا. دیکھیے جی بالکل دادا بھائی انسٹیٹیوٹ آف ہائر ایجوکیشن میں ڈین آف لا ڈپارٹمنٹ کے جو سب ڈین تھے وہ جسٹس سرمد جلال عثمانی آج طویل عرصہ جو ہے زیر علاج رہنے کے بعد آج وفات پا گئے ہیں. آج وہ تقریباً 70 سال کی عمر میں ایک نجی اسپتال میں وفات پا گئے ہیں. اگر ان کی خدمات کی بات کی جائے تو بہت بڑا عرصہ انہوں نے جو ہے قانون کی خدمت کرنے میں دیا. سندھ ہائی کورٹ ہو یا سپریم کورٹ ہو، وہ مختلف اوقات میں چیف جسٹس بھی رہے، جسٹس بھی رہے، اپنی ذاتی فرم بھی چلے. اگر ان کی خدمات کی بات کی جائے تو ابتدائی تعلیم ان کی لاہور میں ہوئی. وہ ستمبر 1950 میں لاہور میں پیدا ہوئے، ابتدائی تعلیم بھی وہاں سے حاصل کی. اس کے بعد اگر بات کی جائے ان کے دیگر خدمات کی بات کی جائے تو لاہور میں ایک نجی اسکول سے تعلیم حاصل کرنے کے بعد وہ جو ہے یونیورسٹی آف پنجاب سے انہوں نے BA LLB کیا. اس کے بعد انہوں نے یونیورسٹی آف لندن سے بھی جو ہے BA LLM کیا. اس کے بعد وہ 1977-78 میں بھی لندن میں LLM کرنے کے بعد اپنی ایک نجی جو ہے ایک لا فرم چلا رہے تھے. اس کے بعد امریکہ میں ایک مختلف نجی اداروں کے ساتھ، بینکاری اداروں کے ساتھ اور اس کے علاوہ جو حکومتی ادارے تھے ان کے ساتھ انہوں نے کام کیا. مختلف جو قانونی ادارے تھے ان کے ساتھ کام کیا. اس کے بعد سال 2009 میں وہ سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بنے.
اس کے بعد وہ سپریم کورٹ کے بھی جج مقرر ہوئے، لیکن اس کے بعد ریٹائر ہونے کے بعد تقریباً مسلسل عرصہ جو کافی عرصہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کو دینے کے بعد انہوں نے ایک نجی فرم جو ہے ایک نجی فرم اس کا باضابطہ طور پہ آغاز کیا۔ اس کے بعد وہ مسلسل اس کے ساتھ ہی منسلک رہ گئے، لیکن آخری جو ان کے ادوار تھے گزشتہ 4 سے 5 سال کی بات کی جائے تو وہ دادا بھائی انسٹیٹیوٹ آف ہائر ایجوکیشن میں بطور ڈین کے طور پر جو ہے خدمات سر انجام دے رہے تھے۔ وہ ان کے بہت بڑے کافی شاگرد بھی ہیں جو ان کے ہاتھوں سے ان سے تربیت لے کر قانون کی حکمرانی کے لیے خدمات سر انجام دیتے رہے۔ اس کے بعد مختلف جو یونیورسٹیز ہیں وہ وہاں پر بطور کلاسز لے رہے تھے، ایم اے ایل ایل بی کے کلاسز لے رہے تھے۔ مختلف جو جامعات ہیں وہ وہاں بھی خدمات سر انجام دے رہے تھے۔ جی، متعدد جامعات میں خدمات انجام دے رہے تھے۔ اس حوالے سے ہمیں میر کیریو اپڈیٹ کر رہے تھے۔ میر، بہت شکریہ آپ کا۔ مراد علی شاہ سندھ کو پولیو سے پاک کرنے کے لیے پرعزم، بچوں کو معذوری سے بچانے کے لیے سب کو کردار ادا کرنے پر زور دیا۔ انسداد پولیو مہم میں 1 کروڑ سے زائد بچوں کو قطرے پلانے کا اعلان۔ اسکولوں، شاپنگ مالز اور ٹرانزٹ پوائنٹس پر بھی پولیو ویکسین کی فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت۔ پولیو ورکر سے تعاون کرنے کی درخواست کی۔ آپ کو اپڈیٹ کریں، مراد علی شاہ سندھ کو پولیو سے پاک کرنے کے لیے پرعزم، بچوں کو معذوری سے بچانے کے لیے سب کو کردار ادا کرنے پر زور دیا۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے عاجز جمالی سے۔ جی عاجز، بتائیے گا۔ جی ہاں، باقاعدہ پولیو سے بچاؤ کی مہم کی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے بچوں کو قطرے پلا کر انسداد پولیو مہم کا آغاز کر دیا ہے۔ اس پولیو مہم کے دوران انہوں نے بتایا کہ سندھ میں انسداد پولیو مہم کے دوران 1 کروڑ 60 لاکھ بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے اور 1 کروڑ 6 لاکھ بچوں میں سے شہر کراچی میں 2.76 یعنی 2 ملین 22 لاکھ سے زائد جو ہے 5 سال سے کم عمر بچوں کو پولیو ویکسین دی جائے گی۔ تقریباً 69,720 جو تربیت یافتہ پولیو ورکرز ہیں وہ اس کے لیے کام کریں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے بتایا کہ اسکولز، شاپنگ مالز، ٹرانزٹ پوائنٹس پر بھی پولیو ویکسین کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے۔ شدید گرمی کے باوجود جو ورکر کام کر رہے ہیں، فرنٹ لائن ورکر، ان کو جو ہے خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ ان کا کہنا تھا کہ سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات ہیں۔ پولیو ورکرز کی حفاظت کے لیے 25,360 پولیس اہلکاروں کو مقرر کر دیا گیا ہے۔ اس موقع پہ بین الاقوامی اداروں کے لوگ بھی موجود تھے۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر عزرا پیچو نے بھی بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے۔ اس کے علاوہ ورلڈ بینک، کمشنر کراچی، یونیسیف، انٹرنیشنل روٹری دیگر اداروں کے لوگ بھی اس تقریب میں شریک تھے۔ اچھا عاجز، یہ بتائیے گا کہ مہم کتنے دن جاری رہے گی؟ 1 ہفتے کا پولیو مہم ہے جو ویسے تو پورے سندھ میں جاری ہے، لیکن خاص طور پہ کراچی پہ خصوصی توجہ دی گئی ہے۔ اس میں کہا جا رہا ہے کہ چونکہ جو پولیو کے کیس حالی میں رپورٹ ہوئے ہیں وہ باہر سے آئے ہوئے لوگ ہیں، یعنی جی باہر سے آئے ہوئے لوگ ہیں۔ اس حوالے سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے عاجز جمالی۔ جی عاجز، اپڈیٹ کرنے کے لیے بہت شکریہ۔ صدر میں واقع ایف آئی اے کے دفاتر میں اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ فائر بریگیڈ حکام کے مطابق آگ ایف آئی اے کے ریکارڈ روم میں لگی تھی، جس پر قابو پا لیا گیا۔ افسوسناک خبر سے اپنے ناظرین کو آگاہ کرتے چلیں، صدر میں واقع ایف آئی اے کے دفاتر میں اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ فائر بریگیڈ حکام کے مطابق آگ ایف آئی اے کی ریکارڈ روم میں لگی تھی، جس پر قابو پا لیا گیا ہے۔ صدر میں واقع ایف آئی اے کے دفاتر میں اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ فائر بریگیڈ حکام کے مطابق آگ ایف آئی اے کے ریکارڈ روم میں لگی تھی، جس پر قابو پا لیا گیا ہے۔ اپنے ناظرین کو اپڈیٹ کرتے چلیں، صدر میں واقع ایف آئی اے کے دفاتر میں اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ فائر بریگیڈ حکام کے مطابق آگ ایف آئی اے کے ریکارڈ روم میں لگی تھی، جس پر قابو پا لیا گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں، صدر میں واقع ایف آئی اے کے دفاتر میں اچانک آگ بھڑک اٹھی ہے۔ فائر بریگیڈ حکام کے مطابق آگ ایف آئی اے کے ریکارڈ روم میں لگی تھی، جس پر فی الحال قابو پا لیا گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں، صدر میں واقع ایف آئی اے کے دفاتر میں اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ فائر بریگیڈ حکام کے مطابق آگ ایف آئی اے کے ریکارڈ روم میں لگی تھی، جس پر قابو پا لیا گیا ہے۔ صدر میں واقع ایف آئی اے کے دفاتر میں اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ آگ ایف آئی اے کے ریکارڈ روم میں لگی تھی، جس آگ پر قابو پا لیا گیا ہے۔ آتشزدگی کے نتیجے میں کمپیوٹر
और रिकॉर्ड्स को नुकसान पहुंचा। अहम खबर से अपने नाजरीन को आगाह करें। सदर में वाक़ FIA के दफातर में अचानक आग भड़क उठी है। पाकिस्तान के टेक्सटाइल सेक्टर की कारकर्दगी बेहतर होने लगी। 2024 के मुकाबले मार्च 2025 में टेक्सटाइल सेक्टर की बरामदात 1 अरब 40 करोड़ डॉलर से तजावुज़ कर गई। बेडवेयर की बरामदात में 19, नेटवेयर की 15, रेडीमेड गारमेंट्स की 12% इजाफा रिकॉर्ड। मज़ीद तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ अशरफ खान से। जी बताइएगा। देखा जाए टेक्सटाइल सेक्टर की जो रिपोर्ट है वो इदारा शुमारियात ने जारी कर दी है, जिसमें बताया है कि मुल्क की मईशत की अच्छी खबर है कि मार्च 24 के मुकाबले मार्च 25 में टेक्सटाइल सेक्टर की बरामद 10% का इजाफा हुआ है। मार्च 25 में टेक्सटाइल सेक्टर की बरामदात 1 अरब 40 करोड़ डॉलर से तजावुज़ कर गई है। और देखा जाए यहाँ पे मार्च 24 में जो है टेक्सटाइल सेक्टर की बरामदात 1 अरब 30 करोड़ डॉलर थी। रवा माली साल 9 माह में टेक्सटाइल सेक्टर की जो बरामदात है 9.5% इजाफे से 13 अरब 61 करोड़ डॉलर पर पहुंच गई है। गुज़िश्ता माली साल 9 माह में टेक्सटाइल सेक्टर की बरामदात 12 अरब 44 करोड़ डॉलर थी। यहाँ पे सबसे अहम बात नेटवेयर की बरामदात 15% बढ़ी है। रेडीमेड गारमेंट की बरामदात 12%, जबकि बेडवेयर की बरामदात जो 19% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। जी अशरफ, अपडेट करने के लिए बहुत शुक्रिया।